बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ अल्लाह के नाम का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। आप इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करें, इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आपको फायदा जरूर होगा। सामाईन, खुदाए जुल जलाल खालिक व बहरोबर ऐलान फरमाते हैं, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊ बिहा। अल्लाह के बहुत सारे नाम हैं जो पाक हैं, इन नामों से अपने रब को पुकारो। खुदाए जुल जलाल अरशाद फरमाते हैं, उदऊनी अस्तजिब लकुम। लोगों, मुझसे मांगो, मैं कबूल करूंगा। अल्लाह ताला के बेशुमार नाम हैं, हर नाम अपनी अपनी फजीलत रखता है, हर नाम की फजीलत एक से बढ़कर एक है, हर नाम अपनी अपनी एक अजीम सल्तनत रखता है। अल्लाह तुबारक व तआला का ये बहुत ही बाबरकत नाम है। आज मैं आपके साथ जिस नाम का वजीफा शेयर करूंगी वो अल्लाह का जाती नाम है। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करना है। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आपको फायदा जरूर होगा। आप चाहें तो अल्लाह के एक एक नाम को भी करके पढ़ सकते हैं। अगर आप इन नामों को मिलाकर पढ़ना चाहते हैं तो ये ज्यादा अफजल है। जिस तरीके से आप पढ़ना चाहते हैं आप पढ़ सकते हैं। आज मैं आपको अल्लाह के नाम के चंद वज़ाइफ बताऊंगी जो कि बहुत ही बाबरकत और आसान है। इन तमाम वज़ाइफ को आप करें और अपनी हाजात, अपनी ख्वाहिशात का इजहार अल्लाह से करें। अल्लाह पाक आपको हर वो चीज अता करेगा जो आपके हक में बेहतर होगी। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आज मैं आपके साथ अल्लाह ताला के जाती नाम या अल्लाह के चंद वज़ाइफ शेयर करूंगी। वजीफा नंबर 1। ये वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि उन्हें हर काम में कामयाबी मिले, हर मुश्किल काम उनका आसान हो। अल्लाह पाक से वो जो दुआ भी मांगे अल्लाह पाक उनकी हर दुआ को कबूल फरमाए, उनकी हर हाजत को पूरा करे, हर मुश्किल को आसान कर दे। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन अलग कमरे में बैठ के आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। आपने या अल्लाह को 100 मरतबा पढ़ के अव्वल और आखिर आपने 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के अल्लाह की बारगाह में खुसूसी दुआ करनी है कि या अल्लाह इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से मेरे तमाम मुश्किल काम आसान कर दे, हर मुसीबत से मुझे निजात दे और मुझे हर काम में कामयाबी अता फरमा। इस तरह आपने अल्लाह से खुसूसी दुआ करनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। या अल्लाह का दूसरा वजीफा। यह वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि उन्हें हर तरह के मर्ज से छुटकारा मिले। अगर वो किसी बीमारी में मुब्तला है तो उस बीमारी से उन्हें निजात मिले तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। जो लोग मेडिसिन से आजिज आ गए हैं, तरह तरह की दवाइयाँ खा के तंग आ चुके हैं, डॉक्टर्स ने उन्हें लाइलाज कह दिया है और कहा है कि इन्हें घर ले जाएं, यानी कि हर तरह की उन्होंने मुमकिन कोशिश की थी लेकिन उन्हें किसी तरह से भी आराम नहीं आ रहा, तो वो लोग रोजाना 100 मरतबा या अल्लाह का विर्द करें। अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के पानी पर दम कर दें और उस मरीज को पानी पिला दें। आप चाहें तो एक गिलास में भी पानी ले सकते हैं या किसी बोतल में पानी ले सकते हैं। तो आपने रोजाना या अल्लाह का विर्द करके अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के वो पानी मरीज को पिला देना है। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा इस अमल के करने से, इस वजीफे का करने से मरीज जरूर सेहतयाब होगा। अल्लाह पाक उसे शिफाए कामिला अता करेगा बशर्त ये कि उसका मौत का वक्त ना आ गया हो। तो आपने इस अमल को करके पानी पे दम करके मरीज को पिला देना है। इंशाअल्लाह इस अमल के करने से जिस तरह का भी मर्ज होगा जड़ से खत्म होगा। या अल्लाह का तीसरा वजीफा। ये वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि उनका बातिन कुशादा हो, अल्लाह पाक उनके दिल को ईमान की दौलत से मुनव्वर कर दे, वो हर वक्त बारगाह इलाही में झुके रहें, अल्लाह की याद में ज्यादा वक्त गुजारें और उनका दिल जो है वो ईमान की रोशनी से रोशन हो जाए।
گئے تو وہ لوگ روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا اللہ کا ورد کریں، اول آخر 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود شریف پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے ان کا باطن کشادہ ہوگا، ایمان کی دولت سے ان کا دل منور ہوگا۔ تو آپ اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یا اللہ کا چوتھا وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جن پر جادو کا اثر ہے، جنات کا اثر ہے، اسیب کا اثر ہے۔ وہ لوگ روزانہ یا اللہ کو 66 بار کسی کاغذ پر لکھ کر اس کاغذ کو پانی میں ڈال دیں، کسی بوتل میں ڈال دیں، اور وہ والا پانی آپ نے مریض کو روزانہ پلانا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے، اس وظیفے کے کرنے سے مریض ضرور صحت یاب ہوگا۔ اگر ان پر کوئی جادو کے اثرات ہیں تو وہ بھی ختم ہو جائیں گے، یا جنات کے اثرات ہیں تو وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، انشاءاللہ بفضل خدا آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یا اللہ کا پانچواں وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جنہیں کوئی جنات کا مسئلہ ہے، انہیں کوئی سائے کا مسئلہ ہے، تو وہ لوگ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ روزانہ آپ نے 100 مرتبہ یا اللہ کا ورد کر کے پانی پہ دم کر دینا ہے، اور جسے سائے کا مسئلہ ہے یا جنات کا مسئلہ ہے اس کے اوپر آپ نے چھڑک دینا ہے، پانی اپنے ہاتھ میں ڈال کے اس کے اوپر، اس کے منہ کے اوپر آپ نے چھڑک دینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے، اس وظیفے کے کرنے سے اس پہ جو مسلط شیطان ہے وہ بھی جل جائے گا، شیطانی چیزیں جل جائیں گی، جنات جو ہیں وہ ہمیشہ کے لیے اس کی جان چھوڑ دیں گے، اور سائے سے بھی اسے نجات مل جائے گی۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پوری توجہ اور یقین سے کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یا اللہ کا چھٹا وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ انہیں محبت الہی حاصل ہو، وہ ذکر الہی کریں، اللہ کا ذکر کریں، اللہ کی بارگاہ میں جھکے رہیں، اللہ پاک انہیں ہر وہ چیز سے نوازے جس کی انہیں ضرورت ہے، طلب ہے، وہ جو دعا بھی اللہ سے مانگے اللہ پاک فوراً انہیں وہ چیز عطا کر دے، ان کی ہر حاجت پوری ہو، ہر دعا قبول ہو۔ تو وہ لوگ روزانہ 100 مرتبہ یا اللہ کا ورد کر کے اول آخر درود شریف پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں خصوصی دعا کریں کہ مولا اس عمل کی برکت سے ہماری ہر حاجت پوری کر دے، ہر خواہش پوری کر دے، اور مولا ہمیں اپنی رضا میں راضی فرما۔ اس طرح آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا، اور آپ صاحب یقین میں سے ہو جائیں گے۔ تو آپ نے اس عمل کو کر کے اللہ سے مانگنا ہے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ تو آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی اللہ کے نام کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ اس کے علاوہ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ مجھے فیس بک پیج اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں، وہاں بھی آپ کی رہنمائی کے لیے بہت ہی اچھی باتیں اور احادیث نبوی کے متعلق آپ کو معلومات ملے گی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔